क्या आपने कभी ऐसी तितली को देखा है जो दरख्त से गिरे हुए सूखे पत्ते की तरह दिखाई देती है? और क्या आपने कभी ऐसी फिश को देखा है जो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होती है? वो मिट्टी में ऐसे छुप जाती है कि उसे ढूंढ पाना बिल्कुल इम्पॉसिबल हो जाता है। आज की इस वीडियो में आपको 10 ऐसे इनविजिबल एनिमल्स के बारे में बताऊंगी जिनके बारे में आपने पहले कभी नहीं सुना होगा। और इसी टॉप 10 इनविजिबल एनिमल्स की लिस्ट में एक ऐसा क्रिएचर भी है जो कि टूटी हुई लकड़ी पर बैठने के बाद बिल्कुल नजर नहीं आता और ये जानना मुश्किल हो जाता है कि ये कोई लकड़ी है या कोई जानदार। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में आपको बेहद मजा आने वाला है। नंबर 10, लीफ इंसेक्ट। अगर आपको स्टैचू बनने का कहा जाए तो आप कितनी देर तक बिना हिले खड़े रह सकते हैं? हम में से 99% लोग थोड़ी ही देर में हिलने लगेंगे क्योंकि कुछ ही देर बाद हमारी बॉडी पर से हमारा कंट्रोल खत्म हो जाता है। लेकिन लीफ इंसेक्ट एक ऐसा जानवर है जो कि बिल्कुल भी मूव नहीं करता। उन्हें देखकर तो कोई भी इंसान धोखा खा जाए क्योंकि ये बिल्कुल पत्ते की तरह दिखाई देते हैं। ये जब भी किसी दरख्त के पत्तों पर बैठे होते हैं तो बहुत से लोग ये नहीं जान पाते कि ये कोई पत्ता है या कोई कीड़ा। असल में ये बहुत से जंगली जानवरों और परिंदों का फेवरेट फूड है, इसीलिए इन्हें अपनी जिंदगी बचाने के लिए ऐसा करना पड़ता है। जरा सा खतरा महसूस होने पर ये बिल्कुल स्टैचू बन जाते हैं ताकि इन्हें कोई देख ना पाए। ये एक हार्मलेस इंसेक्ट है और इनका खाना पीना दरख्तों पर उगने वाले फल पौधे होते हैं। ये अपनी पूरी जिंदगी दरख्तों पर ही गुजार देते हैं और इनके बच्चे भी बहुत ही कम मूवमेंट करते हैं। नंबर 9, लेक्टोसेफलस। आप में से बहुत से लोगों ने देखा होगा कि मछली जब अंडे देती है तो उन अंडों में से बस कुछ बच्चे ही सरवाइव कर पाते हैं क्योंकि बाकी बच्चों को दूसरी मछलियाँ या दूसरे बड़े जानवर खा जाते हैं। लेक्टोसेफलस एक ऐसा जानदार है जो कि खुद को छुपाने में सबसे ज्यादा एक्सपर्ट है। ये दिखने में तो बिल्कुल मछली की तरह लगता है लेकिन ये कोई मछली नहीं है। जब ये अंडों से बाहर निकलते हैं तो इन्हें दूसरे समुद्री जानवरों से बहुत ज्यादा खतरा होता है, लेकिन अंडे से बाहर आते ही इनकी पूरी बॉडी ट्रांसपेरेंट हो जाती है। ये बच्चे 3 महीने तक ऐसे ही ट्रांसपेरेंट रहते हैं और 3 महीने के बाद जब ये इस काबिल हो जाते हैं कि ये अपनी हिफाजत खुद कर सकें तो ये अपनी नॉर्मल कंडीशन पर आ जाते हैं। ये एक ऐसी सर्वाइवल टेक्निक है जो कि इन्हें नेचुरली मिलती है और इसका इस्तेमाल करके ये जानदार लंबे अरसे तक जिंदा रह पाते हैं। सोचने की बात यह है कि इनकी पूरी बॉडी यहाँ तक कि इनके ऑर्गन्स भी ट्रांसपेरेंट हो जाते हैं जिससे ये पानी में दूसरे बड़े जानवरों को दिखाई नहीं देते। नंबर 8, लीफ टेल्ड गीको। अगर इसे दुनिया का सबसे बेहतरीन छुपने वाला जानदार कहा जाए तो ये गलत नहीं होगा क्योंकि ये दरख्तों पर इस तरह से छुपता है कि इसे ढूंढ पाना बिल्कुल इम्पॉसिबल हो जाता है। अगर आप इसे दरख्त पर ढूंढना चाहते हैं तो इसके लिए आपकी नजर बहुत तेज होनी चाहिए, तभी आपको दरख्त पर नजर आएगी। ये अजीब दिखने वाली छिपकली मैडागास्कर आइलैंड पर पाई जाती है और ये बहुत से मुख्तलिफ रंगों में भी पाई जाती है। ये बिल्कुल दरख्त के सूखे पत्ते की तरह नजर आती है जिससे इसे दरख्त पर ढूंढ पाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। इतना ही नहीं, गीको एनवायरनमेंट के हिसाब से अपना कलर चेंज भी कर सकती है। गीको की इसी इनविजिबल पावर की वजह से इसे खाना ढूंढने के लिए कहीं और नहीं जाना पड़ता बल्कि इसका खाना खुद चलकर इसके पास आता है क्योंकि छोटे मोटे कीड़ों को ये अपने इस रंग की वजह से नजर ही नहीं आती, जिससे ये बाआसानी उन कीड़ों का शिकार करती है और अपना पेट भरती है। नंबर 7, ईस्टर्न स्क्रैच आउल। ये आउल एक बहुत ही चालाक शिकारी है जो कि किसी भी सूखे हुए पेड़ पर बैठकर इनविजिबल हो सकता है। जब ये किसी पेड़ पर बैठे होते हैं तब इनके परों की वजह से इन्हें देखना बहुत ही मुश्किल हो जाता है और अगर गौर ना किया जाए तो ये किसी को नजर ही नहीं आएंगे। यहाँ तक कि इनकी आंखें भी इनके बैकग्राउंड से मैच हो जाती हैं। जब ये इस तरह से किसी दरख्त पर बैठे होते हैं तो बड़े बड़े बर्ड वॉचर्स भी इस आउल को नहीं देख पाते हैं। ये आउल सूखे पेड़ पर ही बैठना पसंद करते हैं और इसी पर अपना घोंसला भी बनाते हैं। नंबर 6, पिग्मी सी हॉर्स। समंदर के जितने भी छोटे क्रिएचर्स हैं उनके लिए सरवाइव करना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है क्योंकि कोई भी बड़ा जानवर उन्हें आसानी से अपना शिकार बना सकता है। पिग्मी एक बहुत ही छोटा सा सी एनिमल है जो कि इतना छोटा है कि इसका साइज सिर्फ 2 सेंटीमीटर तक होता है। अब आप खुद ही अंदाजा लगा सकते हैं
کہ یہ اینیمل کتنا چھوٹا ہوتا ہے۔ یہ سی کریچر جاپان، انڈونیشیا اور نارتھ آسٹریلیا میں دیکھنے کو ملتا ہے۔ یہ سمندر میں 10 سے 40 کلومیٹر کی گہرائی میں پایا جاتا ہے۔ یہ جانور چھپنے میں اتنا ایکسپرٹ ہوتا ہے کہ اسے انسان تک تو دور، جانور تک نہیں دیکھ پاتے۔ یہ اپنی زیادہ تر زندگی سی پلانٹس پر ہی گزار دیتے ہیں اور یہ اپنی باڈی کا کلر اور شیپ بھی بالکل اسی طرح کی کر لیتے ہیں جس طرح سے پلانٹ کا کلر اور شیپ ہوتی ہے، اس لیے اسے ڈھونڈ پانا ناممکن ہے۔ اگر آپ پلانٹ کو ہاتھ میں پکڑ لیں تو بھی یہ کریچر آپ کو نظر نہیں آئے گی۔ جب سائنسدانوں نے اس کریچر کو ڈھونڈا تھا تو انہیں لگتا تھا کہ یہ صرف 2 کلر ہی بدل سکتا ہے، یلو ود اورنج وینز اور گرین ود ریڈ وینز۔ لیکن 2014 میں 2 بیبی پگمی سی ہارسز پر ایکسپیریمنٹ کیا گیا اور ایک پرپل سی پلانٹ کو ایکویریم کے اندر رکھا گیا۔ سرپرائزنگلی انہوں نے بھی اپنا کلر پرپل کر لیا، جسے دیکھ کر سائنٹسٹ بھی شاک رہ گئے۔ نمبر 5، ڈیکوریٹر کریبس۔ اس کیکڑے کو اسپائڈر ڈیکوریٹر کریب کے نام سے بھی جانا جاتا ہے کیونکہ یہ دکھنے میں بالکل اسپائڈر کی طرح ہی لگتا ہے۔ یہ کریب کیلیفورنیا، تھائی لینڈ، فلپائنز، مالدیو، انڈونیشیا اور ملائیشیا میں بھی پایا جاتا ہے۔ بایولوجسٹ کے حساب سے یہ کریب بہت سے سی اینیملز کے لیے ایک بہت ہی لذیذ فوڈ ہے، اس لیے اس کریب کا شکار کرنے کے لیے بہت سے بڑے سی کریچرز تاڑ میں رہتے ہیں، لیکن اس کی باڈی بڑی ہی ان یوزول ہوتی ہے۔ وہ اس طرح کہ اس کی پوری باڈی پر عجیب سے بال ہوتے ہیں۔ اسے دیکھنے پر کوئی نہیں جان پائے گا کہ یہ کوئی جانور ہے۔ دکھنے میں یہ بالکل ایک پلانٹ کی طرح لگتا ہے اور ایسا بھی نہیں ہے کہ یہ صرف دکھنے میں ہی پلانٹ ہو۔ یہ پلانٹ کو دیکھ کر اپنا رنگ بھی بدل لیتا ہے۔ جیسے ہی یہ کسی پلانٹ کے پاس جاتا ہے تو تھوڑی دیر بعد ہی یہ ڈس اپیئر ہو جاتا ہے کیونکہ یہ اپنا کلر اس پلانٹ جیسا کر لیتا ہے، اس لیے اس کریب کو سمندر میں دیکھنا تقریباً ناممکن ہے۔ نمبر 4، دا بف ٹپ موتھ۔ یہ دنیا کے سب سے زیادہ انویزیبل کریچرز میں سے ایک ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی جسامت بالکل ایک کٹی ہوئی لکڑی کی طرح ہے، جیسا کہ آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ اسے دیکھ کر زیادہ تر لوگ اسے ایک لکڑی ہی سمجھے ہوں گے، لیکن یہ کوئی لکڑی نہیں بلکہ ایک انسیکٹ ہے۔ اس کے آگے اور پیچھے کا کلر ہی ایسا ہے جسے دیکھتے ہوئے لگتا ہے کہ یہ کوئی کٹی ہوئی لکڑی ہے۔ یہ زیادہ تر گارڈن میں ہی پائی جاتی ہے اور یہ جون جولائی کے مہینے میں زیادہ دکھائی دیتے ہیں۔ یہ پوری سردیاں کسی درخت کے اندر چھپ کر ہی گزار دیتے ہیں۔ ان کے پر بھی ہوتے ہیں اور اگر یہ اپنے پر کھول لے تو انہیں آسانی کے ساتھ دیکھا جا سکتا ہے۔ نمبر 3، دا رائٹ آئیڈ فلاؤنڈر۔ یہ بالکل ایک فلیٹ فش کی طرح ہے جو کہ بالکل ہی ٹرانسپیرنٹ ہوتی ہے۔ اس فش کو پانی میں تیرتے ہوئے اس کے آر پار دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ زیادہ تر سمندر کے نچلے حصے میں پائی جاتی ہے، اس لیے یہ اتنی زیادہ فلیٹ ہوتی ہے۔ یہ ٹرانسپیرنٹ ہونے کے ساتھ ساتھ خود کو مٹی میں بھی چھپا لیتی ہے تاکہ کوئی بڑا جانور اسے دیکھ نہ پائے۔ اس کی اسی ایبلٹی کی وجہ سے فلاؤنڈر کو دیکھ پانا لگ بھگ ناممکن ہوتا ہے اور اسی کی وجہ سے یہ اپنے شکار کو بھی آسانی سے پکڑ پاتی ہے۔ جب ایک فلاؤنڈر کا جنم ہوتا ہے تو یہ خود ایک لاروا ہوتا ہے، لیکن ایڈلٹ ایج تک پہنچتے پہنچتے اس کا سائز بڑھ جاتا ہے۔ یہ سمندر کی تہہ میں تیرتے تیرتے بیک گراؤنڈ کے حساب سے اپنا کلر بھی چینج کر سکتی ہے۔ نمبر 2، دا ڈیول اسکارپین فش۔ اس فش کو اسٹارم فش کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ یہ مچھلی دیکھنے میں بہت ہی عجیب اور خوفناک لگتی ہے۔ اس قسم کی مچھلی کا نام ڈیولز ہے، جس کا مطلب ہے شیطان، کیونکہ اس کا فیس ڈیول کی طرح کا لگتا ہے۔ اس فش کے غائب ہونے کا طریقہ بھی بہت ہی یونیک ہے۔ یہ فش جہاں پر بھی بیٹھتی ہے وہاں کے آس پاس کا کلر، یہاں تک کہ اس کے پیٹرنز بھی اپنی باڈی پر کاپی کر لیتی ہے، اور اس فش کے جسم پر بھی دوسری فش کی طرح پوائزن گلینڈز ہوتے ہیں جو کہ اس کی حفاظت کے کام آتے ہیں۔ یہ خود کو چھپا کر اس طرح سے رکھتی ہے جس سے یہ خود کو دوسرے سمندری جانوروں سے بچا کر رکھ سکے۔ جب اسے خطرہ محسوس ہوتا ہے تو یہ اپنے کلرفل فنس کو باہر نکال لیتی ہے جس سے شکاری کو ڈرا کر بھگا سکے۔ اس فش کا زہر اتنا خطرناک نہیں ہوتا ہے کہ یہ کسی کی جان لے سکے۔ اب بات کرتے ہیں نمبر 1 پر آنے والی اوک لیف بٹر فلائی۔ یقیناً آپ سبھی نے اپنی زندگی میں بہت ساری تتلیوں کو دیکھا ہوگا، لیکن آپ نے اس طرح کی تتلی کو کبھی نہیں دیکھا ہوگا۔ جب آپ اسے پہلی بار دیکھیں گے تو یہ آپ کو صرف ایک سوکھا ہوا پتا ہی لگے گی۔ یہ تتلی ہے ہی ایسی جو کہ دکھنے میں تو بالکل ایک سوکھے ہوئے پتے کی طرح لگتی ہے، لیکن یہ بہت ہی یونیک اور بہت ہی نایاب تتلی ہے۔
इस तितली को जंगल में तलाश करना तो नामुमकिन है, क्योंकि जंगल में पहले से ही बहुत से सूखे पत्ते जमीन पर मौजूद होते हैं और अगर ये तितली उन पत्तों पर बैठ गई तब तो इसे ढूंढना और भी ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। ये तितली नेपाल, भूटान, चाइना, थाईलैंड और वियतनाम में भी पाई जाती है। इस तितली के पर बाहर से तो सूखे पत्ते की तरह ही लगते हैं, लेकिन अंदर से बहुत ही कलरफुल और खूबसूरत लगते हैं। अब आपने हमें कमेंट्स में ये बताना है कि इनमें से सबसे बेस्ट इनविजिबल एनिमल कौन सा है, जिसे आपने भी पहले कभी नहीं देखा था। हमेशा की तरह हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल वर्ल्ड इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।